where the hot people put to be in the TV. Wassalamu ala Sayyidil Mursaleen. Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'da. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال النبي صلى الله عليه وسلم الحسين مني وأنا من الحسين سبحان الله سبحان الله صدق رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تھوڑی کم کر رہا ہے کام آ جائے تو ٹھیک رہے گا اور کم کر رہا سب سے پہلے میں بہت سراما اور اس علاقے کے ایمان والوں کو دل کی اتھاہ گہرائیوں سے مبارکباد پیش کروں آپ نے یاد حسین کے نام سے ذکر حسین کے نام کی محفل سجائی ہے اللہ رب عز الجلال آپ کی ہماری سچی عقیدتوں کو قبول فرمائے محب کرانی شہزادہ اخلاق ملی حضرت مولانا احمد رضا قادری اخلاق ملی بہت زور دی اور ہنچن صاحب نے تین دنوں سے دلی میں صرف کسی کام کے لیے پاگل کی طرح دوڑ رہا تھا سوسیم کو اللہ کہ یہ جو تین طلاق کا بل آیا ہے جس میں تین سال کی سزا رکھی گئی ہے اس کرمنل ایکٹ کے خلاف 1995 کا ہندو میرج ایکٹ سامنے رکھ کر پھر سے ریٹ فائل کرنے کی تیاری ہے اس کے ساتھ ہی این آر سی جو پورے ملک میں میری قوم کے بچوں کو گالیاں دی جاتی ہیں اے بیٹھ بیٹھ دو منٹ میں کیا تو مجھے چل جب آتا میری روزی روٹی نہیں ملی اپنی اولاد کے لیے آج تک بن جاری کئی بھٹکانی اور جس کس کے مر با اس کو نشا چڑھا ہوا سال لگتے لگتے نشا چڑھ جائے گا یاد رکھنا پورے ملک میں میری قوم کی اولادوں کو گالیاں دی جاتی ہیں میں چیک کروا رہا ہوں ایک کو ہٹاؤ پھر کیوں آواز چکرا رہا ہوں یہ
पूरे मुल्क में गालियां दी जाती है। मुसलमान बांग्लादेशी है, मुसलमान विदेशी है, ये धोखा आपको नहीं। और तेरे बलियागी ने आज नहीं पार्लियामेंट में भी ललकार कर कहा था और असेंबली में भी चीत चीत के कहते हो, बना दो अखंड भारत, अखंड भारत चाहिए तो चाहिए, अखंड भारत की कल्पना क्या है, वह अखंड भारत जिसे आलमगीर और औरंगजेब ने छोड़ा था, शहाबुद्दीन खिलजी ने छोड़ा था, बहादुर शाह जफर ने छोड़ा, उस अखंड भारत में पाकिस्तान नहीं था, अफगानिस्तान भी नहीं था, श्रीलंका भी नहीं था, बांग्लादेश भी नहीं था, तब अखंड भारत। तो हमको उसके ख्वाब रोज देखने की कोशिश करते हैं, यार वो दिन कब आएगा, वो सूरज कब निकलेगा, जब सारी दीवारें टूट जाएंगी और हमारा भारत अखंड होगा, अखंड होगा। है क्या क्या बोलो यार, ये बुद्धि के नीचे नहीं निकलेगी मेरे बाबा। वाह भाई, इसलिए नहीं निकलेगी कि पढ़ते नहीं हो। और आज बलियागी जो कह रहा है उनकी डायरी आगे लिख लो, ट्रेन में मुसाफिरों को नशा पिलाकर और खिलाकर लूट लिया जाता है, और अगला जब होश में आता है तो देखता है अब मेरे पास कुछ नहीं बचा है, माफ करना, सबने मिलकर नशा खिलाया है, सबने मिलकर उलमा भी इसलिए कम नहीं रहे थे, इन्होंने भी नशे का दो ड्रॉप खिला दिया, लीडरों ने भी पिला दिया दो ड्रॉप, वोट के सौदागरों ने भी नशे में डाल दिया। आने वाले दिनों में जब नशा उतरेगा ना तो तेरी औलादों के पास कुछ नहीं बचेगा, मरने की तमन्ना करेगी औलादें तो लोग कहेंगे अगला चुनाव बाकी है, और जीने की तमन्ना करेंगे तो दर्द से जीने को जी नहीं जाएगा। बरसों से बोल रहा हूं हलचल साहब, कहां असर पड़ता है, किस पर असर पड़ता है, अरे आसाम की वो तारीख शायद पढ़ ली होगी, कांप गया था मैं, एक बाप के सामने बेटा डूब रहा है, बाप चाहता तो टूट कर अपनी औलाद बचा सकता था, नहीं बचाता।